बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाफर न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई जावेद माही। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले आपको आज मैं अपना एनालिसिस जो है वो पेश करूंगा कि बड़ी बातें हो रही हैं कि इमरान खान से डील हो रही है, कैदी नंबर 804 से मामलात हो रहे हैं। आप देखें कि जिस तरीके से उनकी लीडरशिप जो है उसको कमज़ोर किया गया और उसको तोड़ा गया, और अभी भी वो सिलसिला जारी है। जैसे कुछ दिन पहले चौधरी उस्मान को यानी नून लीग में शामिल हुए, उनको तोड़ा गया। तो अभी भी और भी ये मामला जा सकते हैं। जो आईनी बेंच ने फैसला दिया, उसके बाद मखसूस नशिस्तों का फैसला जो पीटीआई से छीन कर इन दीगर जमातों को तकसीम की गई। तो सबसे बड़ी जो अहम खबर आ रही है, मैं आपको आगे चल के वो बताता हूँ। ये खबर भी है और इसमें मेरा एक तज्जिया भी है, राय भी है। अगर आप सुनेंगे तो जो मैं तकरीबन अपने अंदाज से आपको बताने वाला हूँ कि इस तरीके से क्या बेहतर है या नहीं, ये फैसला फिर आपने करना है। तो जनाब, इमरान खान ने, आपको पता है कि जैसे ही योम आशूर ख़त्म होने के बाद, यानी 10 तारीख के बाद, आशूर की 10 तारीख के बाद एक एहतजाज की यानी कॉल दी हुई है या सेटअप बनाया जा रहा है। तो उस सिलसिले में पीटीआई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें जो ग्रुप या धराबंदियां हैं वो ख़त्म करके एक प्लेटफार्म पर इकट्ठे हुए और इस सिलसिले में तगदो की जा रही है। तो इस सारे सिनेरियो को देखते हुए अब जो है काफ़ी हलचल है, मुख्तलिफ ज़राए से मुख्तलिफ खबरें हैं कि इमरान खान से किसी किस्म की यानी ऑफर डील हो रही हैं और इमरान खान ने इनकार कर दिया है। इमरान खान जो है वो तो जब से यानी जेल के अंदर गए हैं उस दिन से इनकारी हैं किसी भी किस्म की डील के हवाले से। आपने टीवी शो में देखा होगा कि मुल्तान से इलेक्ट होने वाले आमिर डोगर जो हैं, उन्होंने कह दिया कि इमरान खान जब गिरफ्तार नहीं हुए थे तब से उनको ऑफर थी कि आपके लिए एयरपोर्ट पर जहाज तैयार खड़ा है और आप जहाँ चाहें, जिस अरब कंट्रीज़ में चाहें, दुनिया के जिस कोने में जाएं जा सकते हैं। तो वो यानी अज़ल से इनकारी हैं। तो इस सिलसिले में अब जो कुछ दिन पहले खबरें तेज़ थी कि अडियाला में उनकी मुलाकात चौधरी निसार से होने जा रही है, यानी चौधरी निसार अडियाला में खान साहब से मुलाकात करने वाले हैं। ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी और इसको भी आप तक हमने शेयर किया। तो अब जो सूरत हाल है वो बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब, जी हाँ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियाँ नवाज शरीफ साहब के बारे में खबरें आ रही हैं कि वो अडियाला में जा सकते हैं, इमरान खान से मुलाकात कर सकते हैं। इस तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र इमरान खान से मुलाकात मियाँ साहब पहले भी गए, उनसे मुलाकात की थी। तो अब जो सूरत हाल है, सवाल ये बनता है कि अगर मियाँ साहब वाकई यानी पाकिस्तान को आगे ले जाने में इमरान खान से डील करते हैं या मुलाकात करते हैं या उनसे मुज़ाकरात करते हैं या किसी का उसकी ऑफ़र लेते हैं, देते हैं, इस सारे सिनेरियो में अगर वो सीरियस हैं तो फिर तो उनको तो चाहिए था कि पहले जो है, ये बहुत बड़ा सवाल भी है, पहले जो है वो यास्मीन राशिद साहबा जो उनके मुकाबिल थी, आपने देखा कि वो सीट किस तरीके से वहाँ से प्रेजाइडिंग था जो उनको चेंज करके उनके हवाले की गई, यानी 47 फार्म के ज़रिए। तो पहले तो वो अपनी जो सीट डॉक्टर यास्मीन राशिद से जीते थे, उनको उनसे दस्तबरदार होते, विड्रॉ करते और कहते कि ये मैं हार गया हूँ, यानी शिकस्त तस्लीम करते, तो ये तो बात बन जाती फिर। और दूसरा वो जो यास्मीन राशिद साहबा है, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा, वो मरीज़ा है। तो उनके जो केसेस हैं उनके हवाले से वो बात कर सकते थे कि उनको रिलीफ दिया जाए या उनसे जो केसेस हैं उनको इंसाफ फराहम किया जाए। लेकिन ऐसी किसी किस्म की कोई बात नहीं है, कोई तज़किरा नहीं है। क्या ये सारे सिनेरियो में फिर भी मियाँ साहब जा सकते हैं इमरान खान के पास अडियाला में पाकिस्तान की बेहतरी के लिए और मुख्तलिफ सूरत हाल के पेश नज़र? तो ये बहुत बड़ा सवाल है। हाँ, सियासी लोग जाते हैं, उनकी सियासी एक दूसरे में चपकलिश होती है,
ادروائز تو کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہوتا ہے. تو جس طریقے سے قیدی نمبر 804 نے جو 3 سال مشکل سے تکلیف سے گزارے ہیں، اس کی جماعت نے گزارے ہیں، اس کی لیڈرشپ نے گزارے ہیں، میاں صاحب نے اس طریقے سے بالکل برداشت نہیں کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کو جیل میں ڈالا گیا تھا تو اس کے بعد انہوں نے 50 روپے کے اسٹامپ پر وہ عدالت کو فراہم کیا اور اس کے بعد وہ لندن چلے گئے تھے. تو یہ بہت بڑی یعنی خبر ہوگی اگر میاں صاحب عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے جاتے ہیں، یا یہ ایک گیم پلان ہے کہ جیسے یعنی یوم عاشور 10 عاشور کے بعد تحریک عمران خان کی رہائی کے حوالے سے زور پکڑے گی، تو اس کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے یہ ساری چکرویو رچایا جا رہا ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا آگے چل کر کہ یہ اس کو ڈاؤن کرنے کے لیے واقعی کیا گیا یا واقعی سیریس طور پر اب میاں صاحب جو ہے اس سٹیج پر پہنچے ہیں کہ جو وہ گول اچیو کرنا چاہتے تھے وہ ناکام ہوئے ہیں اور وہ اب عمران خان سے کسی بھی قسم کی بات کرنے کو تیار ہیں. تو یہ تو کسی کو اندازہ بھی نہیں ہے اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ اب میاں صاحب جو ہے ایسا کریں گے. ہاں سیاسی لوگ ہیں وہ ضرور کر سکتے ہیں، وہ جا بھی سکتے ہیں، چودھری نثار صاحب بھی جا سکتے ہیں اور اس قیدی سے بات ہو سکتی ہے سیاسی بیس کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، کہ آگے کا جو جمہوریت کا مستقبل ہے وہ کیسے پروان چڑھانا ہے. اگر جمہوریت کے ساتھ میاں صاحب مخلص ہیں تو بالکل وہ جا سکتے ہیں اور ان سے معاملات سیٹ کر سکتے ہیں. تو پھر دیکھنا ہوگا کہ پاکستان پیپل پارٹی کہاں کھڑی ہوگی. پاکستان پیپل پارٹی ابھی جس طریقے سے وہ 3 سال حکومت کا حصہ رہ کر بھی خود کو کہتی رہی کہ میں جو ہوں وہ حکومت کا حصہ نہیں ہوں، تو اب وہ مخصوص یعنی جو مراد تھے وہ بھی حاصل کرتے ہی رہی ہے. اس سارے سینیریو میں جب نواز شریف صاحب فرض کریں چلے جاتے ہیں، یہ اپنی انلس کے طور پر میں بتا رہا ہوں کہ چلے جاتے ہیں وہاں پر مذاکرات کرتے ہیں اور بات بن جاتی ہے، فرض کریں بات بن جاتی ہے پی ٹی آئی سے، تحریک انصاف سے، عمران خان سے، تو پاکستان پیپل پارٹی کو پھر اپنا راستہ ڈھونڈنا ہوگا. یہ بہت بڑا سوال ہوگا، یہ بہت بڑے سوالات کے انبار ہوں گے پاکستان پیپل پارٹی کے آگے کہ جس طریقے سے انہوں نے اس 3 سالہ پیریڈ میں عیاشیاں کی، یعنی گورنمنٹ میں رہ کر، اور یعنی صدارت کی کرسی بھی ان کے پاس ہے تو بڑے پیمانے پر مارجن بھی حاصل کر لیا، اور جو مخصوص ادارہ ہے اس کو بھی یعنی انگلیاں وہ اٹھاتے رہے، یعنی مخصوص ادارے پر بھی، یعنی عوام کو جو ریلیف چاہیے تھا وہ بھی دینے میں ناکام ہوئے اور الٹا ادارے کو بھی بدنام کروایا مختلف یعنی صورتحال میں. تو اب یہ سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ اگر میاں صاحب جاتے ہیں تو کیا ڈیل ہوتی ہے، کیا میاں صاحب خود جمہوریت کے لیے مخلص ہیں. یہ بھی بڑا سوال ہے کہ اگر وہ مخلص ہیں تو ڈاکٹر یاسمین راشد سے وہ ہارے ہوئے ہیں، وہ خود تسلیم کرتے اور جو ڈاکٹر یاسمین راشد اور پی ٹی آئی کے لوگوں پر کیسز ہیں ان کے حوالے سے آواز بلند کرتے. یہ ساری صورتحال اب کچھ یعنی دنوں بعد پاکستان میں نمایاں طور پر کھل کر سامنے آئے گی. ابھی